आप सभी का खुशामदीद। मैं आज आपको पढ़ाने जा रही हूँ BECC 132 प्रिंसिपल्स ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। हमारा आज का टॉपिक है थियरीज ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड, बैनुल अक़वामी तिजारत। जैसा कि नाम से जाहिर है, मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान तिजारत है, जबकि दाखिली या मुल्की तिजारत एक ही मुल्क के इलाकों के दरमियान होती है। दुनिया बहुत से ममालिक में तकसीम है, जिनके दरमियान माल और सरमाया मुसलसल मुंतकिल होते रहते हैं। कोई भी मुल्क वो सब कुछ पैदा नहीं करता जिसकी उससे जरूरत होती है। तमाम ममालिक एक दूसरे पर इन्हिसार करते हैं। मिसाल के तौर पर इंग्लैंड मशीनरी तैयार कर सकता है और भारत जूट से बने सामान तैयार कर सकता है। भारत जूट से बने सामान इंग्लैंड बेच सकता है और बदले में मशीनरी हासिल कर सकता है। इस तरह बैनुल अक़वामी तिजारत कौमों के दरमियान तिजारत का खास केस है। एक मुमकिना गलतफहमी को दूर किया जा सकता है। बैनुल अक़वामी तिजारत दो हुकूमतों के दरमियान तिजारत नहीं है। ये सच है कि जदीद दौर में जगराफियाई और माशी हदूद अक्सर सियासी हदूद के साथ हम आहंग होती है और बहुत सी कौमी रियासतें जिन्होंने तिजारत में फ़आल तौर पर मुदाखलत की और उसके रास्ते को होशियार तरीकों से मुनज़्ज़म किया है, ऐसे वजूद में आ चुकी है। लेकिन आम कंट्रोल और ज़ाब्ते के अलावा रूस के अलावा कोई भी हुकूमत ने अब तक तिजारत को रियासी इजारादारी नहीं बनाया है। बैनुल अक़वामी तिजारत सिर्फ मुख्तलिफ ममालिक के लोगों के दरमियान एशिया का तबादला है। जाहिर है बैनुल अक़वामी तिजारत माइशात की वो शाख है जो एक मुल्क और दूसरे मुल्क के दरमियान एशिया और खदमात के तबादले से मुतल्लिक है। या गैर मुल्की तिजारत, जो कोई मुल्की तिजारत से मुख्तलिफ है, जो किसी कौम की हदूद के अंदर की जाती है। बैनुल अक़वामी तिजारत भी मुल्की तिजारत की तरह मेहनत की तकसीम का नतीजा है। दाखिली तिजारत में लोग इन अशिया की पैदावार में महारत हासिल करते हैं, जिनमें उन्हें ज्यादा नाकाबिल फायदा होता है। बैनुल अक़वामी तिजारत में भी यही होता है। बैनुल अक़वामी तिजारत की अहमियत। बैनुल अक़वामी तिजारत को हमेशा किसी मुल्क के लिए एक अहम चीज के तौर पर समझा गया है। भारत की अंदरूनी तिजारत इसकी बैरूनी तिजारत से 10 गुना ज्यादा है, और फिर भी इस पर इतनी तवज्जो दी जाती है कि पहली नजर में एक नया तजुर्बाकार जहन को ये महसूस होता है कि अंदरूनी तिजारत की कोई अहमियत नहीं। तकरीबन यही हाल दूसरे ममालिक का भी है। इसकी वजूहात तलाश करना मुश्किल नहीं। बैनुल अक़वामी तिजारत वो जरिया है जिसके जरिए बैरूनी कर्जे और उन पर सूद अदा किया जाता है। बहुत कम ममालिक खुद सोना पैदा करते हैं और इसीलिए बैनुल अक़वामी कर्जों की अदायगी एशिया के जरिए की जाती है। मिसाल के तौर पर भारत को दूसरी आलमी जंग से पहले सालाना 38 करोड़ रुपए होम चार्जेस अदा करने पड़ते हैं,
जब तक इसकी बरामदात इसकी दरामदात से कम अज कम 38 करोड़ रुपए ज्यादा न होते वो ये 4 जुज अदा नहीं कर सकता था और इसे सोना बरामद करने या दिवालिया होने पर मजबूर होना पड़ता। इसलिए कर्जदार मुल्क के लिए तिजारती तवाजुन बहुत अहमियत रखता है। गैर मुल्की तिजारत की शराइत गैर मुल्की ज़र मुबादला की रफ्तार को मुतय्यन करती है। किसी भी वक्त एक मुल्क की करेंसी का दूसरी मुल्क की करेंसी के साथ तबादला किस शरह पे होता है, इसका एक अहम अंसर दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती तवाजुन होता है। शरह तबादला को मतलूबा सतह पर रखने के लिए बैनुल-अक़वामी तिजारत को कंट्रोल करना जरूरी है। बैनुल-अक़वामी तिजारत गैर मुल्कियों की खदमात हासिल करने और कवामी फज़ाइल अशिया को बेचने का जरिया है। ये दूसरे मुल्क की मेहनत और सरमाया के लिए ऐसे मौके फराहम करती है जो किसी और एजेंसी के जरिए हासिल नहीं किए जा सकते। एक ही मुल्क के मुख्तलिफ अफराद के दरमियान तिजारत की शराइत कौमी मफाद के लिहाज से ज्यादा अहम नहीं होती, लेकिन मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान तिजारत की सूरत में ये यकीनन अहमियत रखती है। ज्यादा साजगार शराइत हमेशा कौमी मफाद में होती है। बैनुल-अक़वामी तिजारत की इक़्तिसादी अहमियत मुल्क के अंदरूनी तिजारत की तरह यही है, यानी मेयार जिंदगी को बुलंद करना। दर हकीकत अगर बैनुल-अक़वामी तिजारत न होती तो ज्यादा लोग खुशहाल नहीं रह पाते। मतनूज़ोक और ख्वाहिशात की तस्कीन करना और आज के मेयार जिंदगी का लुत्फ उठाना मुमकिन न होता। ताहम बैनुल-अक़वामी तिजारत की बुनियादी वजह यह है कि तमाम ममालिक हर चीज को यकसा तौर पर अच्छे या सस्ते तरीके से पैदा नहीं कर सकते, क्योंकि उनके दरमियान कुदरती वसाइल की गैर मसावी तकसीम होती है। मजीद बरा मुख्तलिफ समाजी व माशी और सियासी वजूहात की बिना पर मजदूरी जैसे अवामिल की एक मुल्क से दूसरे मुल्क में नकल मकानी की कमी होती है। इस तरह मुख्तलिफ किस्म की पैदावार जो उनके लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद होती है जब इन खुसूसी एशिया का तबादला होता है, तो बैनुल-अक़वामी तिजारत वजूद में आती है। एक मुल्क के अंदर हर इलाका इन एशिया की पैदावार में महारत हासिल करने की कोशिश करता है, जिसके लिए वो सहूलियतें रखता है, जैसे कि मगरबी बंगाल में जूट की पैदावार और बम्बई में कपास की पैदावार। इसी इलाकाई तकसीम मेहनत के उसूल को बैनुल-अक़वामी सतह पर भी बढ़ाया गया है। बैनुल-अक़वामी तिजारत और अंदरूनी तिजारत के दरमियान फर्क दरअसल नौयत का नहीं बल्कि दर्जे का है। बैनुल-अक़वामी तिजारत का मुताला बुनियादी इक़्तिसादियात का एक मखसूस सियाक़-व-सबाक़ में इतलाक़ मालूम होता है। इससे ये सवाल पैदा होता है कि बैनुल-अक़वामी इक़्तिसादियात को माशियात की एक अलग शाख के तौर पर क्यों देखा जाता है। क्या दाखिली तिजारत के कवानीन बैरूनी तिजारत पर लागू नहीं होते? क्या हम उमूमी पैदावारी नजरिए कीमतों के उसूल और पैसे वगैरह के कवानीन को बैनुल-अक़वामी तिजारत और लेन देन के मामलात पर नहीं लागू कर सकते? आखिर इसके लिए एक अलग नजरिए की जरूरत क्यों है? बैनुल-इलाकाई तिजारत और बैनुल-अक़वामी तिजारत के दरमियान फर्क खुसूसी तौर पर अंदरूनी और बैनुल-अक़वामी तिजारत के दरमियान दर्जे नुमाया फर्क है। बरामद का मतलब है किसी गैर मुल्की मुल्क को सामान फरोख्त करना, जबकि दरामद का मतलब है किसी गैर मुल्की मुल्क से सामान खरीदना। नंबर 2, दाखिली तिजारत और बैरूनी तिजारत के दरमियान एक वाज़ेह फर्क ये है कि एक मुल्क के अंदर तिजारत एक ही ग्रुप के लोगों के दरमियान होती है।
जबकि ममालिक के दरमियान तिजारत मुख्तलिफ सकाफती ग्रुहों के दरमियान होती है। समाजी और माशी माहौल में ममालिक के दरमियान बड़ा फर्क होता है, जबकि एक मुल्क के अंदर ये ज्यादा या कम यकसा होता है। फेडरलिस्ट ने कहा था, अंदरूनी तिजारत हमारे दरमियान है, बैनुल अक़वामी तिजारत हमारे और उनके दरमियान है। नंबर 3, बैनुल अक़वामी तिजारत मुख्तलिफ सियासी इकाइयों के दरमियान होती है, जबकि अंदरूनी तिजारत एक ही सियासी इकाई के अंदर होती है। हर मुल्क की अपने शहरों की फलाह व बहबूद के बारे में ज्यादा फिक्रमंद होती है, बजाय इसके कि दूसरे ममालिक के लोगों के लिए। इसलिए बैनुल अक़वामी तिजारती पॉलिसी में हर हुकूमत अपनी दिलचस्पी को दूसरे मुल्क के मफाद की कीमत पर देखने की कोशिश करती है। नंबर 4, कौमी कवानीन, पॉलिसियाँ और उसूल जो तिजारत, सुन्नत और टैक्स वगैरह से मुतल्लिक होते हैं, एक मुल्क के अंदर ज्यादा या कम यकसा होते हैं, लेकिन ममालिक के दरमियान बड़े पैमाने पर मुख्तलिफ होते हैं। टैरिफ पॉलिसी, दरआमदी कोटा निज़ाम, सब्सिडी और दीगर कंट्रोल जो एक हुकूमत अपनाती है, वो इस मुल्क और दूसरे ममालिक के दरमियान मामूल की तिजारत में मुदाखलत करते हैं। इस तरह रियासती मुदाखलत बैनुल अक़वामी तिजारत में मुख्तलिफ मसाइल पैदा करती है, जबकि नजरिए की कीमत इसकी खालिश शक्ल में, जो कि लेज़े-फेयर है, इसे मुकम्मल तौर पर बैनुल अक़वामी तिजारत के नजरिए पर लागू नहीं किया जा सकता। नंबर 5, शायद दाखिली और बैनुल अक़वामी तिजारत के दरमियान बुनियादी फर्क ये है कि बाद की तिजारत मुख्तलिफ किस्म की करेंसियों के इस्तेमाल को शामिल करती है और हर एक मुख्तलिफ ज़र मुबादला की पॉलिसियाँ अपनाता है। इसीलिए ज़र मुबादला की शरत और गैर मुल्की ज़र मुबादला का मसला पैदा होता है। इस तरह हमें न सिर्फ हर मुल्क की करेंसी की कीमत के तयन करने वाले अवामिल का मुताला करना होता है, बल्कि मुख्तलिफ पॉलिसियों और तबादले की अक़साम का भी जायजा लेना होता है। नंबर 6, एक तरह से अंदरूनी तिजारत में एक हम जिन्स मार्केट होती है, ताहम गैर मुल्की तिजारत में दुनिया की मार्केटों में यकसानियत की कमी होती है, जिसकी वजह से आबहुआ, जुबान, तरजीहात, आदात, रसूम व रवाज, वजन और पैमाइश वगैरह में फर्क होता है। लिहाजा बैनुल अक़वामी खरीदारों का रवैया हर मामले में मुख्तलिफ होगा। मिसाल के तौर पर हिंदुस्तान में दाएं हाथ की ड्राइविंग वाली गाड़ियाँ होती है, जबकि अमेरिका में बाएं हाथ की ड्राइविंग वाली गाड़ियाँ होती है। इस तरह गाड़ियों के बाजार मुवस्सिल तरीके से अलग होते हैं। लिहाजा बैनुल अक़वामी तिजारत की एक खासियत ये है कि ये मुख्तलिफ कौमी मार्केटों को शामिल करती है। नंबर 7, अंदरूनी और बैनुल अक़वामी तिजारत के दरमियान एक और बड़ा फर्क पैदावारी अवामिल जैसे मेहनत और सरमाया की हरकत में रुकावट का दर्जा है, जो आमतौर पर ममालिक के दरमियान ज्यादा होता है। बनिस्बत एक मुल्क के अंदर इमिग्रेशन कवानीन, शरीयत की शराइत वगैरह अक्सर बैनुल अक़वामी सतह पर मजदूरों की नक्लो हरकत को महदूद करते हैं। बैनुल अक़वामी सरमाया के बहाव को मुख्तलिफ हुकूमतें रोक देती है, या शदीद एडम स्मिथ का सादा, वाज़ेह और शिफाफ बयान बताता है कि गर्म खत्े वाले ममालिक और मोतदिल खत्े वाले ममालिक या सुन्नती ममालिक या ज़रई ममालिक, इनके दरमियान तिजारत की बुनियाद क्या है? तिजारत का इन्हिसार तकाबुली लागत के फायदे पर है, जो लागत में बिल्कुल मुख्तलिफ होने से पैदा होता है।
تاہم اس کے باوجود یہ بہت زیادہ قائل نہیں کرتا اور کافی حد تک آگے نہیں بڑھتا۔ یہ بغیر دلیل کے فرض کرتا ہے کہ بین الاقوامی تجارت کے لیے ایک پیداواری ضروری ہے، پابندیوں کا شکار بنا دیتی ہے۔ فرض کرے ایک نسبتاً پسماندہ ملک جس کا سرمایہ اور صنعت موازنہ میں اس کے زیادہ ترقی یافتہ ہمسایوں کے ساتھ غیر مؤثر ہو، تمام خطوط پر کم پیداوار کرنے کے قابل ہو۔ ایک ایسا واقعہ جو زیادہ غیر متوقع نہیں ہے، کیا اسے خود کو زیادہ مؤثر بیرونی مقابلے سے محفوظ کرنا پڑے گا یا اس سے دیکھنا پڑے گا کہ اس کی تمام صنعت اور زراعت تباہ کن مقابلے کا شکار ہو جائے؟ آدم سمتھ کا تجزیہ بہت تنگ تھا اور اس قسم کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ایک زیادہ جامع اور عمومی نظریہ درکار تھا۔ ڈیوڈ ریکارڈو نے کامیابی کے ساتھ مسئلے پر حملہ کیا اور سمتھ کے بیان کو ایک زیادہ عمومی فریم ورک میں فٹ کرنے کے لیے ایک عمومی نظریہ بین الاقوامی تجارت پر تیار کیا۔ نظریہ موازنہ لاگت۔ بین الاقوامی تجارت میں اشیاء مختلف ممالک کے لوگوں کے درمیان تبادلہ کی جاتی ہے، جبکہ داخلی تجارت میں یہ اشیاء ایک ہی ملک کے لوگوں کے درمیان تبادلہ کی جاتی ہے۔ داخلی اور بین الاقوامی تجارت دونوں صورتوں میں ایک شخص دوسروں سے اشیاء خریدتا ہے کیونکہ اس طرح وہ اپنی ایسی ضروریات پوری کر سکتا ہے جنہیں وہ صرف اپنے پیدا کردہ سامان سے پورا نہیں کر سکتا۔ تجارت کی بنیاد محنت کی تقسیم پر ہے، جو لوگوں کو ایسے سامان کی پیداوار میں مہارت حاصل کرنے کی اجازت دیتی ہے جس میں ان کو فائدہ ہوتا ہے۔ اس طرح تجارت مہارت کی طرف لے جاتی ہے۔ کمپیریٹو کاسٹ کا اصول وہ بنیاد ہے جس پر مہارت کی تقسیم ہوتی ہے۔ اس سے ایک مثال کے ذریعے سمجھایا جا سکتا ہے۔ فرض کریں کہ ایک خاص مقام پر دو افراد فی کلو کی ₹10 روئی کے دھاگے کو اے ہے جو ایک ہی سامان پیدا کر سکتے ہیں لیکن مختلف ملزموں کی قیمت چارج بی فی کلو پر پیدا کرتا ہے۔ واضح ہے کہ ₹9 اسے بی قیمت پر پیدا کرتا ہے، جبکہ اس کے لیے روئی کے دھاگے کی پیداوار اور فروخت کرنا مشکل ہو جائے گا۔ اسے اے کرے گا اور اسی لیے اس طرح افراد کی صورت میں بھی موازنہ لاگت کا اصول نہیں کسی خاص سامان کی پیداوار اور مہارت حاصل کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ ممالک کی صورت میں بھی یہی معاملہ ہے۔ کسی خاص سامان کی پیداوار کی قیمت مختلف ممالک میں مختلف ہوتی ہے کیونکہ پیداوار کے عوامل غیر متوازن طور پر تقسیم ہوتے ہیں اور مکمل قیمت اس طور پر متحرک نہیں ہوتے۔ اگر کوئی ملک چاہے تو تقریباً تمام سامان پیدا کر سکتا ہے، لیکن عملی طور پر ایسا نہیں کیا جاتا اور ممالک مخصوص سامان کی پیداوار میں مہارت حاصل کرتے ہیں اور دوسروں کے لیے تقریباً مکمل طور پر درآمدات پر منحصر ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر بھارت جوٹ کی اشیاء کی پیداوار میں مہارت رکھتا ہے، سوئٹزرلینڈ گھڑیوں میں، کینیڈا لکڑی میں، برازیل کافی میں، جاپان الیکٹرانک سامان میں مہارت رکھتا ہے۔ یہ ممالک دوسرے سامان بھی پیدا کر سکتے ہیں لیکن ان اشیاء میں فائدہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا جتنا ان اشیاء میں ہوتا ہے جن میں وہ مہارت رکھتے ہیں۔ موازنہ لاگت کا نظریہ اس کی وضاحت کرتا ہے۔ خصوصیت اور مختلف ممالک کے لیے اس خصوصیت کے منافع بخش ہونے کی حد۔ نظریہ کا بیان۔
موازنہ اخراجات کا نظریہ دو سچائیاں ظاہر کرتا ہے، ایک تو علاقائی تجارت کی موجودگی کے بارے میں اور دوسرا اس کی سمت کے بارے میں۔ پہلے کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ موازنہ اخراجات میں اختلاف علاقائی تجارت کی موجودگی کے لیے ایک لازمی اور واحد شرط ہے، یعنی اگر اخراجات میں کوئی موازنہ فرق نہیں ہے تو علاقائی تجارت نہیں ہوگی، اور اگر ایسا فرق موجود ہے تو علاقائی تجارت ہوگی، کسی دوسری شرط کی ضرورت نہیں ہے۔ سمت کے بارے میں نظریہ بیان کرتا ہے کہ ایک علاقہ وہ مال پیدا کرے گا جس میں اس کے موازنہ اخراجات کم ہوں، یعنی کہ کاسٹ آف پروڈکشن جو ہے وہ ہمیں ریلیٹ کرنا ہے، جو جس کا کام ہو وہی وہ چیز وہی وہ مال پیدا کرے گا جس کا موازنہ اخراجات کم ہوں۔ اس کا مطلب ہے جیسے کہ ہم آگے وضاحت کریں گے کہ اس مال کی پیداوار میں اس کے پاس یا تو زیادہ موازنہ فائدہ ہے یا کم موازنہ نقصان ہے۔ مفروضے نظریے پر تنقید۔ کلاس کی نظریہ تقابلی لاگت جسے ریکارڈو نے واضح کیا اور مل اور دیگر ماہرین نے بہترین کیا کہ ایک طویل عرصے تک بین الاقوامی تجارت کی بنیاد کا سب سے مناسب وضاحت سمجھا گیا، لیکن اس کی مقبولیت کے باوجود جدید اقتصادیات دانوں نے اس نظریہ پر تنقید کی ہے۔ محنت کی لاگت کی مفروضہ اب درست نہیں۔ اس نظریے کے خلاف سب سے بڑا حملہ اس کے محنت کی لاگت کے مفروضہ پر ہے جس پر یہ نظریہ مبنی ہے۔ اس پر محنت کی قیمت کا نظریہ طویل عرصے سے طرح کیا جا چکا ہے۔ عملی طور پر آج کل تمام لاگتوں کو پیسوں کی صورت میں ناپا جاتا ہے۔ اس بڑے نظریے کی شکست کے ساتھ ہی یہ نظریہ بھی گر جاتا ہے۔ نمبر 2، محنت واحد عنصر نہیں۔ تقابلی لاگت کے نظریے پر ایک اور اعتراض یہ ہے کہ یہ محنت کو واحد پیداوار کے عنصر کے طور پر دیکھتا ہے۔ جدید کاروبار میں سرمایہ اور کاروباری مہارت جیسے عوامل محنت کے مقابلے میں زیادہ اہمیت رکھتے ہیں، لہذا پیداوار کی لاگت کو صرف محنت کی لاگت تک محدود کرنا غیر حقیقی ہے اور اس نظریے کو غیر مؤثر بنا دیتا ہے۔ نمبر 3، مستقل لاگت کا مفروضہ درست نہیں۔ کلاس کی نظریہ یہ غیر حقیقت پسندانہ مفروضے پر مبنی ہے کہ لاگتیں مستقل رہتی ہیں۔ حقیقت میں ہر پیداوار کے بعد ایک خاص مرحلے کے بعد یہ ہو سکتا ہے۔ نتیجتاً پیداوار میں اضافے کے ساتھ دو ممالک میں لاگت کے تناسب تبدیل ہو سکتے ہیں، جو آخرکار تقابلی فرق کے بجائے برابر کے فرق کو ظاہر کر سکتے ہیں۔ بڑھتی ہوئی لاگتوں کا قانون اس نظریے کی ایک اور محدودیت ہے۔ نمبر 4، عرضہ پر زیادہ زور۔ پروفیسر اولین نے نظریہ پر اس کے حالات کا مختصر بیان کیا ہے۔ کلاس کی ماہرین نے لاگت کے فرق کو عرضے کی حالتوں کی بنیاد پر سمجھایا، کیونکہ وہ فرض کرتے ہیں کہ لاگتیں مستقل رہتی ہیں، لیکن جیسا کہ ہم نے دیکھا جو لاگتیں پیداوار میں تبدیلیوں کے ساتھ بدلتی ہے، جو کہ طلب کی سطح سے متاثر ہوتی ہے۔ نمبر 5، مستحکم نظریہ۔ یہ نظریہ مستحکم ہے۔ اس کے معنی یہ ہے کہ یہ بہت سی چیزوں کو دی گئی اور غیر قابل تبدیلی مانتا ہے۔ قرضیات جیسے مکمل ملازمت اور پیداوار کے عوامل کی مستقل اور مقررہ فراہمی حقیقت سے دور ہے۔ حقیقی دنیا میں ہر چیز بدل رہتی ہے، لہذا یہ نظریہ موجودہ دنیا کی
मुतहरिक नौयत में फिट नहीं आता। मुल्क के अंदर अवामिल की मुकम्मल नकलो हरकत और ममालिक के दरमियान अवामिल की मुकम्मल गैर हरकत का मफरूज़ा दुरुस्त नहीं है। अहलिन इस मफरूज़े को खतरनाक और गुमराह कुन समझते हैं। अगर अवामिल मुल्क के अंदर मुतहरिक है तो मुख्तलिफ पेशों में तनख्वाहों में फ़र्क और मुख्तलिफ इलाकों में सूद की शरह में फ़र्क क्यों है। ऑलिन क्लास की मवाजना लागत के नजरिए को तज्जिए का एक गैर मौजूदगी को मुस्तरद किया। इनके लिए अवामिल की गैर हरकत बैनुल-अक़वामी तिजारत की खासियत नहीं है, बल्कि मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में भी यही सूरत हाल देखने को मिलती है। कामिल मुसाबकत का मफरूज़ा गैर हकीकत पसंदाना है। क्लासिकी इक्तिसादियात के दूसरे नजरियात की तरह मवाजना लागत का नजरिया भी कामिल मुसाबकत के मफरूज़े पर मबनी है, लेकिन जदीद इक्तिसादियात ने साबित किया है कि कामिल मुसाबकत नहीं उससे भी मौजूद नहीं है। जो हम असल में देखते हैं वो कुछ नाकुछ मुसाबकत है। नकलो हमल का लागत का अदम वजूद नजरिया ये फर्ज करता है कि नकलो हमल की लागत मौजूद नहीं है। हकीकत में नकलो हमल की लागत बैनुल-अक़वामी तिजारत की सिमत और हजम पर फर्क डालती है। कई पैदावारी शोबे ऐसे हैं जहां नकलो हमल की लागत पैदावारी लागत से भी ज्यादा है। किसी खास माल की बैनुल-अक़वामी तिजारत में शामिल होने के लिए जरूरी है कि पैदावार की लागत में फर्क इतना ज्यादा हो कि उसे एक मुल्क से दूसरे मुल्क में मुंतकिल करने की लागत से ज्यादा हो। लिहाजा नकलो हमल की लागत को नजरअंदाज करना बहुत अहमियत का हामिल है। दो ममालिक दो एशिया मॉडल पर मबनी नजरिए पर यह तनकीद भी की गई है कि ये सिर्फ दो ममालिक और दो एशिया की तिजारत पर गौर करता है। हकीकत में तिजारत कसीरुल जहत है जिसमें बहुत से ममालिक शामिल होते हैं। ताहम ये तनकीद ज्यादा नुकसानदेह नहीं है। अगर ये मफरूज़ा हटा दिया जाए तो भी नजरिए के बुनियादी मवाद में कोई नुमाया तब्दीली नहीं आएगी। मवाजना फायदा और तखसीस प्रोफेसर ग्रैहम ने इशारा किया है कि नजरिया अपनी बुनियाद खो देता है जब हम ये देखते हैं कि मवाजना फायदा कभी भी दो ममालिक के मुल्क तखसीस की तरह नहीं ले जाएंगे जो बैनुल-अक़वामी तिजारत में दाखिल होते हैं। ये इस वक्त हो सकता है जब एक मुल्क बड़ा हो और दूसरा छोटा हो। छोटा मुल्क मुकम्मल तखसीस की सूरत में होता है क्योंकि वो अपने इजाफी माल को बड़े मुल्क को फरोख्त कर सकता है, लेकिन बड़ा मुल्क मुकम्मल तखसीस नहीं कर सकता क्योंकि ये अपने तमाम जरूरियात को पूरी तरह गैर मुल्की मुल्क से नहीं हासिल कर सकेगा। और अगर ये किसी खास पैदावार में तखसीस करता है तो उसका इजाफी पैदावार इतनी बड़ी मिकदार में होगा कि छोटे मुल्क के जरिए पूरी तरह जज़ब नहीं किया जा सकेगा। ओहलिन की जदीद बैनुल-अक़वामी तिजारत का नजरिया हाल ही में रिवायती मुवाजना की कीमतों का नजरिया बदल दिया गया है और ओहलिन का अंसर तनासुब तर्जिया जो जदीद बैनुल-अक़वामी तिजारत का नजरिया कहलाता है अपनाया गया है। मुवाज़नों की कीमतों का नजरिया इस बुनियाद पर मुस्तरद कर दिया गया कि ये मेहनत की कीमतों का नजरिया पर मबनी था जो अब पुराना हो चुका था। ब्रिटल ओलिन जो एक स्वीडिश माहिर इक्तिसादियात थे, उन्होंने एक नया नजरिया तैयार किया जो बैनुल-अक़वामी तिजारत के मुज़ाहिर की एक ज्यादा बराह रास्त माकूल और हकीकत पसंदाना वजाहत फराहम करता है।
یہ نظریہ قیمتوں کے عمومی نظریے یعنی عمومی توازن کے نظریے کی توسیع ہے۔ اوہلن کے نظریے کا مطالعہ کرنے سے پہلے اس کے موازنہ کی قیمتوں کے نظریے پر اعتراض پر غور کرنا فائدہ مند ہوگا۔ انہوں نے موازنوں کی قیمت کے نظریے پر مندرجہ ذیل اعتراضات کیے۔ نمبر 1 کہ موازنہ کی قیمتوں کا اصول تمام تجارت پر لاگو ہوتا ہے اور بین الاقوامی تجارت اس سے مستثنی نہیں ہے۔ نمبر 2 کہ عوامل کی غیر نقل و حرکت بین الاقوامی تجارت کی خصوصیت نہیں ہے بلکہ یہ کسی ملک کے مختلف علاقوں میں بھی موجود ہے۔ مختلف علاقوں میں اجرتوں اور سود کی شرحوں کے مختلف درجات سے یہ واضح ہے جتنے بڑے ملک ہوں اتنی زیادہ اجرتوں اور سود کی شرحوں میں فرق ہو سکتا ہے، جیسے کہ امریکہ، آسٹریلیا، کینیڈا وغیرہ ہے۔ ان ممالک نے دوسرے ممالک سے مزدوروں اور سرمایہ کی آمد کو فروغ دیا، اس لیے پیداوار کے عوامل کی غیر نقل و حرکت بین الاقوامی تجارت کے لیے صرف درجے کا سوال ہے نہ کہ قسم کا۔ اوہلن مزید بیان کرتے ہیں بین الاقوامی تجارت محض بین علاقے یا بین مقامی تجارت کا ایک خاص معاملہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ نقل و حمل کی قیمت وہ چیز نہیں ہے جو بین الاقوامی تجارت کو گھریلو تجارت سے الگ کرتی ہے، کیونکہ نقل و حمل کی قیمت ہمیشہ گھریلو تجارت میں بھی موجود رہتی ہے۔ ان کے مطابق ممالک صرف علاقے ہیں جو قومی سرحدوں، ٹیکسوں، مختلف زبانوں، رسم و رواج وغیرہ سے ممتاز ہے۔ لیکن ایسی تفریقات صرف عارضی ہو سکتی ہے اور مستقل رکاوٹیں نہیں بن سکتی۔ اس لیے بین الاقوامی تجارت کے لیے کوئی الگ نظریہ درکار نہیں ہے بلکہ عمومی توازن کے نظریے کو بین الاقوامی تجارت پر لاگو کیا جا سکتا ہے۔ اوہلن کے مطابق عمومی قیمتوں کے نظریے کا وہی بنیادی اصول تمام تجارت پر لاگو ہوتا ہے، چاہے وہ ملک کے اندر ہو یا مختلف ممالک کے درمیان۔ بین الاقوامی تجارت کے نظریے کو عمومی قیمت کے نظریے سے شروع کیا جا سکتا ہے، یعنی ایک ہی مارکیٹ میں طلب اور رسد کی قوتوں کے مجموعے سے قیمت کا تعین ہوتا ہے۔ اوہلن نے مشاہدہ کیا کہ یہ نظریہ وقت کے عنصر کو مد نظر رکھتا ہے لیکن مکائی عنصر کو نظر انداز نہیں کر سکتا۔ ان کے مطابق پیداواری اقتصادی زندگی میں مکائی عنصر بہت اہم ہے، خاص طور پر دو وجوہات کی بنا پر۔ نقل و حمل عوامل بعض مقامات تک محدود ہوتے ہیں اور انہیں منتقل کرنا مشکل ہوتا ہے۔ ان کی قیمتیں اور دیگر مشکلات اجناس کی آزادانہ نقل و حرکت کو روکتی ہے۔ اوہلن نے کہا کہ تجارتی نظریے میں مکائی عنصر کو مد نظر رکھتے ہوئے مختلف ممالک یا علاقوں کے درمیان تجارت میں متعدد مارکیٹوں کی عمومی قیمت نظریہ متحرک ہوتا ہے۔ اس طرح بین الاقوامی تجارت کا نظریہ محض ایک ملٹی مارکیٹ قیمت کے نظریے پر مبنی ہے۔ ہکشر نے اشارہ کیا کہ جب ممالک کے درمیان تجارت ہوتی ہے تو باہمی انحصار کی قیمتوں کا نظریہ عمل میں آتا ہے۔ اوہلن نے اس خطے کی قیادت کو قبول کیا اور جدید عوامی توازن کے تجزیے پر مبنی بین الاقوامی تجارت کا نیا نظریہ تیار کیا۔ اس طرح جدید بین الاقوامی تجارت کے نظریے کو اکثر ہکشر اوہلن کے تھیورم کے طور پر کہا جاتا ہے۔ یہ نظریہ کلاسیکی موازنہ کی لاگت کے نظریے کو مسترد نہیں کرتا بلکہ اسے مضبوطی سے تعمیل کرتا ہے،
کیونکہ یہ بھی بین الاقوامی تجارت کی وجہ پر موازنہ فوائد کو قبول کرتا ہے، تاہم یہ نیا نظریہ اس سوال کا جواب دینے میں کامیاب ہوتا ہے کہ مختلف ممالک میں لاگت میں فرق میں یہ کیوں ہے۔ آلن اور برٹل آلن کے مطابق مختلف علاقوں کے پاس مختلف عوامل پیداوار ہوتے ہیں اور مختلف اشیاء کی پیداوار کے لیے مختلف عوامل پیداوار کی ضرورت ہوتی ہے۔ مختلف علاقوں کی مختلف اشیاء پیدا کرنے کی صلاحیت مختلف عوامل پیداوار میں فرق کی وجہ سے ہوتی ہے۔ ان کے مطابق بین الاقوامی تجارت کی فوری وجہ مختلف اشیاء کی قیمتوں میں فرق ہے، جو عوامل پیداوار کی قیمتوں میں فرق کی وجہ سے ہوتا ہے اور عوامل پیداوار میں فرق قیمتوں کے فرق کو جنم دیتا ہے، جو بین الاقوامی تجارت کی بنیاد ہے۔ بین الاقوامی تجارت کی پوری وجہ ہمیشہ یہ ہوتی ہے کہ سامان باہر سے سستے داموں پر مل سکتا ہے، بجائے اس کے کہ گھر میں پیدا کیا جائے۔ یہی فرق قیمتوں میں تو ہوتا ہے جو خصوصیت اور تجارت کا باعث بنتا ہے، جو ہر علاقے کی برآمدات کا حصہ بنیں گی، جبکہ مہنگے عوامل پیداوار درآمدات کا حصہ بنیں گی۔ ایسے علاقے جہاں زمین وافر ہو لیکن مزدوری اور سرمایہ کم ہو، وہاں زمین سستی ہوگی۔ جب مزدوری اور سرمایہ نسبتاً مہنگے ہوں گے، نتیجتاً ایسی مصنوعات جو زیادہ مقدار میں زمین لیکن کم مقدار میں سرمایہ اور مزدوری کی ضرورت رکھتی ہے، جیسے کہ گندم، اون، گوشت وغیرہ، وہ تو سستی ہوں گی۔ آسٹریلیا اس قسم کے علاقے کی ایک اچھی مثال ہے۔ آسٹریلیا میں زمین وافر ہے، جبکہ مزدوری اور سرمایہ کمیاب ہے۔ دوسری طرف ایسے علاقے جہاں سرمایہ وافر ہو لیکن زمین کم ہو، وہاں سرمایہ سستا ہوگا جبکہ زمین نسبتاً مہنگی ہوگی۔ علاقے جہاں سرمایہ وافر ہو لیکن زمین کم ہو، وہاں سرمایہ سستا ہوگا جبکہ زمین نسبتاً مہنگی ہوگی۔ نتیجتاً وہ مصنوعات جو زیادہ سرمایہ کی ضرورت رکھتی ہے ایسے علاقے میں سستی تو ہوں گی۔ برطانیہ اس قسم کے علاقے کی ایک اچھی مثال ہے۔ برطانیہ میں سرمایہ وافر ہے جبکہ زمین صنعتوں میں مہارت حاصل کی انٹینسٹی کمیاب ہے۔ یہی وجہ ہے کہ برطانیہ نے سرمایہ حاصل کیا ہے۔ مندرجہ ذیل بالبحث سے یہ واضح ہے کہ بین الاقوامی اور بین الاقوامی تجارت کی بنیاد مختلف علاقوں کے درمیان قیمتوں میں فرق پر ہے، جو آخرکار پیداوار کے عوامل کی نسبتاً کمیابی پر منحصر ہے۔ آلن نے بین الاقوامی تجارت کی بنیادی وجہ پر دو علاقوں یا دو ممالک کی طرف اشارہ کیا ہے۔ انہوں نے بڑے پیمانے پر پیداوار کی معیشتوں کو اپنے نظریے میں شامل کیا اور دعویٰ کیا کہ یہ معیشتیں بین الاقوامی تجارت کی ایک اضافی بنیاد فراہم کرتی ہیں۔ بڑے پیمانے پر پیداوار کی معیشتیں دو علاقوں میں قیمتوں کے فرق کو پیدا اور بڑھا کر دراصل بین الاقوامی تجارت کو تحریک دیتی ہے۔ جدید ہیکشر-آلن نظریے کا کلاسیکی نظریہ بین الاقوامی تجارت سے موازنہ۔ جدید نظریہ کلاسیکی نظریے سے بہتر اور زیادہ سائنسی ہے۔ کلاسیکی ماہرین اقتصادیات کے مطابق بین الاقوامی تجارت کے لیے ایک الگ اور ممتاز نظریے کی ضرورت تھی، کیونکہ بین الاقوامی تجارت کی خصوصیات داخلی یا بین الاقوامی تجارت سے بالکل مختلف تھیں۔ ہیکشر اور برٹل-آلن نے تاہم محسوس کیا کہ بین الاقوامی تجارت کے لیے الگ نظریے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ بین الاقوامی تجارت داخلی تجارت سے مختلف نہیں ہے۔ دونوں کے درمیان فرق مقدار کا ہے، نوعیت کا نہیں۔
کلاس کی نظریہ بین الاقوامی تجارت کی وضاحت پرانے اور غیر معتبر مزدوری کے نظریے کی بنیاد پر کرتا تھا۔ اس طرح بین الاقوامی تجارت کی وضاحت غیر اطمینان بخش تھی۔ جدید یا ہکسرولین نظریہ بین الاقوامی تجارت کی وضاحت عمومی قیمت کے نظریے کی بنیاد پر کرتا ہے، جو کہ مزدوری کے نظریے سے زیادہ اطمینان بخش ہے۔ اس حد تک جدید نظریہ کلاس کی نظریے سے آگے ہے۔ کلاس کی نظریہ مختلف ممالک میں اشیاء کی پیداوار کی موازنہ لاگت میں فرق کو پیداوار کی مختلف اقسام کی بنیاد پر قرار دیتا ہے۔ کلاس کی نظریہ پیداوار کے عوامل کی قیمتوں کی تفریق کو مختلف ممالک میں عوامل پیداوار کی کارکردگی میں فرق سے منسوب کرتا ہے۔ جدید نظریہ اس کے برعکس موازنہ لاگت میں فرق کو مختلف ممالک میں عوامل پیداوار کے ذخائر میں فرق کی وجہ سے قرار دیتا ہے۔ عوامل پیداوار اس کے ذخائر میں فرق عوامل پیداوار کی قیمتوں میں فرق کو جنم دیتا ہے، اور عوامل پیداوار کی قیمتوں میں نسبتی فرق اشیاء کی قیمتوں میں فرق کا باعث بنتا ہے، جو بین الاقوامی تجارت کی بنیاد فراہم کرتا ہے۔ کلاس کی نظریہ ایک عنصر مزدوری ماڈل پیش کرتا ہے، جبکہ جدید نظریہ ایک کثیر عنصر مزدوری اور سرمایہ ماڈل پر مبنی ہے۔ اس حد تک جدید نظریہ زیادہ وسیع اور جامع ہے۔ کلاس کی نظریہ نے کبھی عوامل پیداوار کی قیمتوں کی تفریق پر غور نہیں کیا۔ جدید نظریہ اس کے برعکس عوامل پیداوار کی قیمتوں کی تفریق کو اشیاء کی قیمتوں کی تفریق کی بنیادی وجہ کے طور پر دیکھا ہے، جو بین الاقوامی تجارت کی بنیاد فراہم کرتی ہے۔ جدید نظریے پر تنقید۔ اگرچہ جدید نظریہ یا عوامل کے تناسب کا نظریہ کلاس کی موازنہ لاگت کے نظریے سے کافی بہتری ہے، لیکن یہ مکمل طور پر تنقید سے آزاد نہیں ہے۔ نمبر 1، غیر حقیقت پسندانہ خصوصیت۔ جدید نظریہ غیر حقیقت پسندانہ ہے، کیونکہ یہ کچھ بہت سادہ اور غیر حقیقت پسندانہ مفروضات پر مبنی ہے، جیسے نقل و حمل کی قیمتوں کا نہ ہونا، دونوں ممالک میں پیداوار کے فکشن کی مماثلت، اور مصنوعات کی تفریق کا نہ ہونا وغیرہ۔ ان مفروضات کی بنیاد پر بنایا گیا نظریہ حقیقت سے کوئی تعلق نہیں رکھتا۔ مشابہ عوامل پیداوار کے ساتھ تجارت۔ جدید نظریہ کے مطابق دو ممالک کے درمیان تجارت اس وقت ہوتی ہے جب ان کے عوامل پیداوار میں فرق ہوتا ہے، یعنی اگر دونوں ممالک کے عوامل پیداوار مشابہ ہوں تو تجارت کا کوئی امکان نہیں ہوتا۔ نقاد یہ نقطہ اٹھاتے ہیں کہ بعض معاملات میں اگرچہ عوامل پیداوار مشابہ ہو، پھر بھی دو ممالک کے درمیان تجارت ہوتی ہے۔ پیداوار کی تفریق۔ جدید نظریہ کے دونوں ممالک کی مصنوعات ہم جنس یا یکساں ہیں۔ یہ بات اچھی طرح معلوم ہے کہ ممالک کے درمیان پیداوار کے عوامل، طلب کے پیٹرن یا ٹیکنالوجی میں فرق بین الاقوامی تجارت کے ابھار کے کچھ عوامل میں شامل ہیں۔ ماہرین اقتصادیات اس قسم کی لاگت کے فرق کو دو اشیاء کی پیداوار میں دو ممالک میں مختلف اقسام میں تقسیم کرتے ہیں، مثلاً مساوی لاگت کا فرق، مطلق لاگت کا فرق اور تقابلی لاگت کا فرق۔ مقابلتی لاگت کے فرق کی وضاحت کے لیے ہم دوبارہ اس معاملے کا ذکر کرتے ہیں۔ پیداوار کے عوامل اس طرح تقسیم ہو سکتے ہیں کہ ایک ملک دونوں اشیاء کی پیداوار کم لاگت پر حاصل کر سکتا ہے، لیکن زیادہ فائدہ کسی ایک جنس کی پیداوار میں ہے بجائے دونوں کی، اس لیے خاص مہارت کی ضرورت ہے۔ مثال کے طور پر اگر بھارت میں 10 دن کی محنت سے 100 یونٹ کپاس پیدا کی جا سکتی ہے، یا 10 دن کی محنت سے 100 یونٹ جیٹ پیدا کی جا سکتی ہے، اور بنگلہ دیش میں 10 دن کی محنت سے
100 यूनिट कपास पैदा की जा सकती है या 10 दिन की मेहनत से 100 यूनिट जट पैदा की जा सकती है और बांग्लादेश में 10 दिन की मेहनत से 40 यूनिट कपास पैदा की जा सकती है या 10 दिन की मेहनत से 80 यूनिट जट पैदा की जा सकती है। भारत में कपास और जट के दरमियान दाखिली लागत का तनासब 1 यूनिट कपास 1 यूनिट जट है। इसी तरह बांग्लादेश में कपास और जट के दरमियान दाखिली लागत का तनासब 1 यूनिट कपास इक्वल्स टू 2 यूनिट जट है। भारत को दोनों एशिया की पैदावार में मुतल्लक फायदा है, मगर भारत का फायदा कपास की पैदावार में जट के मुकाबले में ज्यादा है। बैनुल-अक़वामी तिजारत इस सूरत में फायदेमंद होगी। तिजारती फवायद। अब हम तिजारती फवायद पर बात करेंगे। ये फवायद दर्ज-ए-ज़ैल है। नंबर 1, बैनुल-अक़वामी तिजारत मार्केट के उफक को वसी करती है और तन्हाई की मैशत की इजाफी मसनूआत के लिए एक रास्ता फराहम करती है। नंबर 2, इसमें इलाकाई तकसीम, मेहनत और पैदावार की खासियत शामिल होती है, जिससे पैदावार में इजाफा, कम लागत और ज्यादा आउटपुट हासिल होती है। नंबर 3, तिजारत का मकसद दिए गए वसाइल को ज्यादा मुअस्सर तरीके से दोबारा मुख्तस करता है। मकामी और बरामदी पैदावार के दरमियान नए कीमतों के सेट को मद्देनजर रखते हुए हर मुल्क में इस्तेमाल के लिए दस्तयाब अशिया की ज्यादा मिकदार और अक़साम मुहैया होती है। इससे हर मुल्क के प्रोड्यूसर्स के दरमियान मुकाबला, इक़्तिसादी होशियारी और कारकर्दगी को फरोग मिलता है। ये तिजारती ममालिक की सरमायाकारी और दीगर वसाइल जैसे कुदरती और इंसानी वसाइल की बेहतरीन इस्तेमाल की तरफ रहनुमाई करता है। मुख्तसर ये कि तमाम मज़कूरा फ़वाइद को जामिद फ़वाइद और मुतरिक फ़वाइद में तकसीम किया जा सकता है। जामिद फ़वाइद के मामले में सारिफिन को एक ऐसी एशिया खरीदने का मौका मिलता है जो गैर मुल्की तिजारत के तारुफ से पहले निस्बतन महंगी थी। उन्हें नई मसनूआत से मुतारफ नहीं कराया जाता। प्रोड्यूसर्स को नई कीमतों के सेट के पेश नज़र अपने पैदावार के वसाइल को दोबारा मुख्तस करने की तरगीब मिलती है। कोई नई टेक्नोलॉजी नहीं आती और उनकी पैदावार की सरहद नहीं बदलती या बढ़ती। मुतरिक फ़वाइद के मामले, इसमें बैनुल-अक़वामी तिजारत नई सारिफिन की ख्वाहिशात मुतारफ करती है जो सनती इनकलाब की सूरत में काम करती हैं। पसमानदा इलाकों में तरकीबी एशिया के आगाज़ से मकामी लोगों को मार्केट करने वाली मसनूआत मिलती है। सब्सिडी ज़राअत तिजारती ज़राअत की सूरत इख्तियार करती है, जिससे नई मार्केटिंग सेंटर्स और तरक्की याफ्ता मार्केटिंग सहूलियतें बनती हैं। रेल और सड़कें अंदरूनी इलाकों में तामीर की जाती है और सरमायाकार सरमायाकारी करने के लिए मुतवज्जा होते हैं। सनती तरक्की के नतीजे में आमदनी और मुलाजमतों में इजाफा होता है। ये बैरूनी मईशती फ़वाइद लाते हैं, जैसे कि मेहनत और इंतज़ाम की तरबियत। इस तरह एक अमल दूसरे अमल को ज़रब देता है और तरक्की पैदा होती है। बैनुल-अक़वामी तिजारत जैसे कि यहाँ मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान होती है, जबकि दाखिली या मुल्की तिजारत एक ही मुल्क के इलाकों के दरमियान होती है। दुनिया बहुत से ममालिक में तकसीम है जिनके दरमियान माल और सरमाया मुसलसल मुंतकिल होते रहते हैं। कोई भी मुल्क वो सब कुछ पैदा नहीं करता जिसकी उसे ज़रूरत होती है। तमाम ममालिक एक दूसरे पर इन्हिसार करते हैं। मिसाल के तौर पर इंग्लैंड और भारत जो अलग अलग सामान तैयार कर सकता है, भारत बने सामान दूसरे मुल्कों में बेच सकता है। इस तरह बैनुल-अक़वामी तिजारत कौमों के दरमियान तिजारत का खास केस है।
ایک ممکنہ غلط فہمی کو دور کیا جا سکتا ہے، بین الاقوامی تجارت دو حکومتوں کے درمیان تجارت نہیں ہے۔ یہ سچ ہے کہ جدید دور میں جغرافیائی اور معاشی حد اکثر سیاسی حدود کے درمیان تجارت نہیں ہے۔ یہ سچ ہے کہ جدید دور میں جغرافیائی اور معاشی حدود اکثر سیاسی حدود کے ساتھ ہم آہنگ ہوتی ہے، اور بہت سی قومی ریاستیں جنہوں نے تجارت میں فعال طور پر مداخلت کی اور اس کے راستے کو ہوشیار طریقوں سے منظم کیا، وہ بھی وجود میں آ چکی ہے، لیکن عام کنٹرول اور ضابطے کے علاوہ روس کے علاوہ کوئی حکومت نے اب تک تجارت کو ریاسی اجارہ داری نہیں بنایا ہے۔ بین الاقوامی تجارت صرف مختلف ممالک کے لوگوں کے درمیان اشیاء کا تبادلہ ہے۔ ظاہر ہے بین الاقوامی تجارت معیشت کی وہ شاخ ہے جو ایک ملک اور دوسرے ملک کے درمیان اشیاء اور خدمات کے تبادلے سے متعلق ہے، یا غیر ملکی تجارت جو کہ ملکی تجارت سے مختلف ہے، جو کسی قوم کی حدود کے اندر کی جاتی ہے۔ بین الاقوامی تجارت بھی ملکی تجارت کی طرح محنت کی تقسیم کا نتیجہ ہے۔ داخلی تجارت میں لوگ ان اشیاء کی پیداوار میں مہارت حاصل کرتے ہیں جن میں انہیں زیادہ تقابلی فائدہ ہوتا ہے۔ بین الاقوامی تجارت میں بھی یہی ہوتا ہے کہ بین الاقوامی تجارت کو ہمیشہ کسی ملک کے لیے ایک اہم چیز کے طور پر سمجھا گیا ہے۔ بھارت کی اندرونی تجارت اس کی بیرونی تجارت سے 10 گنا زیادہ ہے، اور پھر بھی اس پر اتنی توجہ دی جاتی ہے کہ پہلی نظر میں ایک ناتجربہ کار ذہن کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ اندرونی تجارت کی کوئی اہمیت نہیں۔ تقریباً یہی حال دوسرے ممالک کا بھی ہے۔ اس کی وجوہات تلاش کرنا مشکل نہیں۔ بین الاقوامی تجارت وہ ذریعہ ہے جس کے ذریعے بیرونی قرضے اور ان پر سود ادا کیا جاتا ہے۔ بہت کم ممالک خود سونا پیدا کرتے ہیں، اور اس لیے بین الاقوامی قرضوں کی ادائیگی اشیاء کے ذریعے کی جاتی ہے۔ مثال کے طور پر بھارت کو دوسری عالمی جنگ سے پہلے سالانہ 38 کروڑ روپے ہوم چارجز ادا کرنے پڑتے تھے، جب تک اس کی برآمدات اس کی درآمدات سے کم از کم 38 کروڑ روپے زیادہ نہ ہوتی، وہ یہ چارج ادا نہیں کر سکتا تھا اور اسے سونا برآمد کرنے یا دیوالیہ ہونے پر مجبور ہونا پڑتا۔ اس لیے قرضدار ملک کے لیے تجارتی توازن بہت اہمیت رکھتا ہے۔ غیر ملکی تجارت کی شرائط غیر ملکی زر مبادلہ کی رفتار کو متعین کرتی ہے۔ کسی بھی وقت ایک ملک کی کرنسی کا دوسری ملک کی کرنسی کے ساتھ تبادلہ کس شرح پر ہوتا ہے، اس کا ایک اہم عنصر دونوں ممالک کے درمیان تجارتی توازن ہوتا ہے۔ شرح تبادلہ کو مطلوبہ سطح پر رکھنے کے لیے بین الاقوامی تجارت کو کنٹرول کرنا ضروری ہے۔ بین الاقوامی تجارت غیر ملکیوں کی خدمات حاصل کرنے اور قومی فاضل اشیاء کو بیچنے کا ذریعہ ہے۔ یہ دوسرے ملک کی محنت اور سرمایہ کے لیے ایسے مواقع فراہم کرتی ہے جو کسی اور ایجنسی کے ذریعے حاصل نہیں کیے جا سکتے۔ ایک ہی ملک کے مختلف افراد کے درمیان تجارت کی شرائط کوئی زیادہ اہم نہیں ہوتی، لیکن مختلف ممالک کے درمیان تجارت کی صورت میں یہ یقین رکھتی ہے زیادہ سازگار شرائط ہمیشہ قومی مفاد میں ہوتی ہے۔ بین الاقوامی تجارت کی اقتصادی اہمیت ملک کی اندرونی تجارت کی طرح ہی ہے، یعنی معیار زندگی کو بلند کرنا۔ در حقیقت اگر بین الاقوامی تجارت نہ ہوتی تو زیادہ لوگ خوشحال نہیں رہ پاتے۔ متنوع ذوق اور خواہشات کی تسکین کرنا اور آج کے معیار زندگی کا لطف اٹھانا ممکن نہ ہوتا۔ تاہم بین الاقوامی تجارت کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ تمام ممالک ہر چیز کو یکساں طور پر اچھے یا سستے طریقے سے پیدا نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کے درمیان قدرتی وسائل کی غیر مساوی تقسیم ہوتی ہے۔ مزید برآں مختلف سماجی اور معاشی اور سیاسی وجوہات کی بنا پر مزدوری جیسے عوامل کی ایک ملک سے دوسرے ملک میں
नकल मकानी की कमी होती है। इस तरह मुख्तलिफ किस्म की पैदावार जो उनके लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। जब इन खसूसी एशिया का तबादला होता है तो बैनुल-अक़वामी तिजारत वजूद में आती है। एक मुल्क के अंदर हर इलाका इन एशिया की पैदावार में महारत हासिल करने की कोशिश करता है, जिसके लिए वो सहूलियतें रखता है, जैसे कि मगरबी बंगाल में जूट की पैदावार और मुंबई में कपास की पैदावार। इसी इलाकाई तकसीम मेहनत के असूल को बैनुल-अक़वामी सतह पर भी बढ़ाया गया है। बैनुल-अक़वामी तिजारत और अंदरूनी तिजारत के दरमियान फ़र्क दरअसल नौइयत का नहीं बल्कि दर्जे का है। बैनुल-अक़वामी तिजारत का मुताला बुनियादी इक़्तिसादियात का एक मख़सूस सियाक़ व सबाक़ में इतलाक़ मालूम होता है। इससे ये सवाल पैदा होता है कि बैनुल-अक़वामी इक़्तिसादियात को मआशियात की एक अलग शाख के तौर पर क्यों देखा जाता है? क्या दाखिली तिजारत के कवानीन बैरूनी तिजारत पर लागू नहीं होते? क्या हम उमूमी पैदावारी नजरिए, कीमतों के असूल और पैसे वगैरह के कवानीन को बैनुल-अक़वामी तिजारत और लेन देन के मामले पर क्या लागू नहीं कर सकते? आखिर इसके लिए एक अलग नजरिए की जरूरत क्यों है? बैनुल-इलाकाई तिजारत और बैनुल-अक़वामी तिजारत के दरमियान फ़र्क खुसूसी तौर पर अंदरूनी और बैनुल-अक़वामी तिजारत के दरमियान दर्ज-ए-झैल नुमायां फ़र्क है। नंबर 1, अंदरूनी तिजारत एक मुल्क की सियासी हदूद के अंदर घरेलू पैदावार का तबादला है, जबकि बैनुल-अक़वामी तिजारत दो या दो से ज़्यादा ममालिक के दरमियान होती है। इस तरह अंदरूनी तिजारत के बरअक्स गैर मुल्की तिजारत में बरआमद और दरआमद की इस्तिलाहात इस्तेमाल होती हैं। बरामद का मतलब है किसी गैर मुल्की मुल्क को सामान फरोख्त करना, जबकि दरामद का मतलब है किसी गैर मुल्की से सामान खरीदना। दाखिली तिजारत और बैरूनी तिजारत के दरमियान एक वाज़ेह फ़र्क ये है कि एक मुल्क के अंदर तिजारत एक ही ग्रुप के लोगों के दरमियान होती है, जबकि ममालिक के दरमियान तिजारत मुख्तलिफ सकाफती ग्रोहों के दरमियान होती है। समाजी और माशी माहौल में ममालिक के दरमियान बड़ा फ़र्क होता है, जबकि एक मुल्क के अंदर ये ज़्यादा या कम यकसा होता है। फ्रेडरिक लिस्ट ने कहा था, अंदरूनी तिजारत हमारे दरमियान है, बैनुल-अक़वामी तिजारत हमारे और उनके दरमियान है। बैनुल-अक़वामी तिजारत मुख्तलिफ सियासी इकाइयों के दरमियान होती है, जबकि अंदरूनी तिजारत एक ही सियासी इकाई के अंदर होती है। हर मुल्क की हुकूमत अपने शहरियों की फलाह व बहबूद के बारे में ज़्यादा फिक्रमंद होती है, बजाय इसके कि दूसरे ममालिक के लोगों के लिए। इसलिए बैनुल-अक़वामी तिजारती पॉलिसी में हर हुकूमत अपनी दिलचस्पी को दूसरे मुल्क के मफाद की कीमत पर देखने की कोशिश करती है। कवामी कवानीन, पॉलिसियाँ और असूल जो तिजारत, सनअत और टैक्स वगैरह से मुतल्लिक होते हैं, एक मुल्क के अंदर ज़्यादा या कम यकसा होते हैं, लेकिन ममालिक के दरमियान बड़े पैमाने पर मुख्तलिफ होते हैं। टैरिफ पॉलिसी, दरामदी कोटा निज़ाम, सब्सिडी और दीगर तिजारत में मुदाखलत करते हैं। इस तरह रियासी मुदाखलत बैनुल-अक़वामी तिजारत में मुख्तलिफ मसाइल पैदा करती है, जबकि नजरिए की कीमत इसकी खालिश शक्ल में, जो कि लेसिस फेयर है, इसे मुकम्मल तौर पर बैनुल-अक़वामी तिजारत के नजरिए पर लागू नहीं किया जा सकता। शायद दाखिली और बैनुल-अक़वामी तिजारत के दरमियान बुनियादी फ़र्क ये है कि बाहर की तिजारत मुख्तलिफ किस्म की करेंसियों के इस्तेमाल को शामिल करती है और हर मुल्क मुख्तलिफ ज़र मुबादला की पॉलिसियाँ अपनाता है। इसलिए ज़र मुबादला की शरह और गैर मुल्की ज़र मुबादला का मसला पैदा होता है। इस तरह हमें न सिर्फ हर मुल्क की करेंसी की कीमत के तयन करने वाले अवामिल का मुताला करना होता है, बल्कि मुख्तलिफ पॉलिसियों और तबादले की अक़साम का भी जायज़ा लेना होता है। दुनिया की मार्केटों में यकसानियत की कमी होती है, जिसकी वजह से आबो हवा, ज़ुबान, तरजीहात, आदात, रसूम व रवाज